बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अतीक उस्मान ऑफिशियल चैनल के नाजरीन को एडवोकेट मलिक अतीक उस्मान का सलाम हो। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ब्लास्फेमी लॉज के हवाले से। ब्लास्फेमी का जो उर्दू तर्जमा किया जाए तो उसको कलमा कुफर कहते हैं। तो ब्लास्फेमी लॉज जो हमारे पाकिस्तान पीनल कोड में बताए गए हैं, पीपीसी में बताए गए हैं, इनके लिए एक अलग से एक चैप्टर बनाया गया ब्लास्फेमी लॉ का। ठीक है, इसमें जो है वो ऐसे लॉ को शामिल किया गया, ऐसे कानून को शामिल किया गया। इसमें वैसे तो सजाएं बताई गई हैं ऐसे लोगों के लिए, ठीक है, साथ उनमें तफसील बताई गई है कि कोई बंदा जो है ये फलां जुर्म जो है ये मजहब के हवाले, तमाम मज़ाहिब के हवाले से इसमें बताया गया। ठीक है जी, सिर्फ मुसलमानों का या इस्लाम के हवाले से नहीं बताया गया, इसमें तमाम मजहब की बात की गई है कि कोई भी मजहब, चाहे वो हिंदू है, ईसाई है, सिख है, तो उसके मजहब के साथ जब कोई तौहीन की जाएगी तो उसकी बेइज्जती की जाएगी तो उसको जो है वो फलां सजा मिल सकती है। ठीक है जी, तो आए चलते हैं इस वीडियो की तरफ। इससे पहले अगर जो नए लोग हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली नई लॉ रिलेटेड और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो आइए सुनते हैं कि ब्लास्फेमी लॉ जो है वो क्या कहते हैं हमारे पाकिस्तान पीनल कोड में। जो ये स्टार्ट हो रहे हैं 295 से 295 जो है वो कह रहा है इंजरिंग और डिफाइलिंग प्लेस ऑफ वर्शिप विद इंटेंट टू इंसल्ट द रिलीजियस ऑफ एनी क्लास। ठीक है जी, ये कह रहा है कि जब कोई बंदा या कोई लोग या कोई जमात या कोई क्लास, यानी कुछ लोग अगर किसी दूसरे मजहब की, यानी उसमें कोई भी मजहब आ रहा है, ठीक है जी, हिंदू भी हो सकते हैं, हिंदुओं के जैसे आपको पता है मंदिर होते हैं, सिखों का गुरुद्वारा है, ठीक है जी, ईसाइयों का गिरजाघर होता है, मुसलमानों की मस्जिद है, तो अगर ये कोई तोड़ता है, उसको मसमार करता है इस जानबूझकर, ठीक है जी, इस इरादे के साथ, इस नियत के साथ कि वो इनकी जो है नुकसान पहुंचाएगा इनकी इबादत गाह को, तो ऐसे जो है हो मुजरम हो इस बात का, उसको 2 साल तक की सजा हो सकती है और उसको जुर्माना भी हो सकता है। ठीक है जी, तो उसके बाद 295A है, 295A जो है वो डेलिब्रेट एंड मैलिशियस एक्ट इंटेंडेड टू आउटरेज रिलीजियस फीलिंग ऑफ एनी क्लास बाय इंसल्टिंग इट्स रिलीजन और रिलीजियस बिलीफ। ठीक है जी, ये क्या है कि जब कोई शख्स जान बूझ कर इस इरादे के साथ, इस नियत के साथ कि वो उसकी रिलीजियस जो मजहबी फीलिंग है, जो जज्बात है, उनको नुकसान पहुंचाता है, उनकी बेइज्जती करता है, उनकी तौहीन करता है खास मजहब को हिट करके, ठीक है जी, उसके जो मजहब के अकायद है उनको हिट करके, तो ऐसे बंदे को 10 साल तक की सजा हो सकती है और जुर्माना भी हो सकता है। ठीक हो गया जी। उसके बाद 295B है। 295B क्या है? यह डिफाइलिंग ऑफ कॉपी ऑफ होली कुरान। ठीक है जी, अगर कोई खुदा ना खास्ता कोई शख्स जो है वो होली कुरान यानी कुरान मजीद की तौहीन करता है, उसको खुदा ना खास्ता उसको शहीद करता है या उसकी किसी भी तरीके से तौहीन करता है, तो उसको इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ दी जाएगी, यानी उसको उम्र कैद की सजा दी जाएगी। ठीक हो गया जी। उसके बाद 295C है। इससे तो तकरीबन हर मुसलमान वाकिफ है, हर चौथे दिन कोई ना कोई वाकया हुआ होता है। ठीक है जी, लेकिन बहुत अफसोस की बात है, बहुत दुख की बात है। तो ये 295C क्या है? ये कहता है यूज ऑफ डेरोगेटरी मार्क्स इन रिस्पेक्ट ऑफ द होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम। ठीक है जी, जब कोई हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी शान में कोई गुस्ताखी करता है, खुदा ना खास्ता नाउज़ बिल्लाह, तो ऐसे शख्स के लिए जो सजा तजवीज की गई है वो डेथ है, सजाए मौत है, या फिर लाइफ इम्प्रिजनमेंट है यानी उम्र कैद है, और उसके साथ साथ उसको जुर्माना भी हो सकता है। ठीक है जी। उसके बाद आ जाता है जनाब 296। ठीक है जी, 296 क्या है? 296 कहता है कि डिस्टर्बिंग रिलीजियस असेंबली। ठीक है जी, अब रिलीजियस असेंबली क्या है? जब कोई मजहबी इज्तिमा हो रहा होता है, ठीक है जी, वो किसी भी मजहब का हो सकता है, चाहे वो सिख है, ईसाई है, हिंदू है, मुसलमान है, उनका कोई भी मजहबी इज्तिमा हो रहा है, तो उसको कोई डिस्टर्ब करता है, उसको कोई तकलीफ पहुंचाता है, उसको कोई तंग करता है, ठीक है, उसको कोई परेशान करने की कोशिश करता है, तो ऐसी सूरत में ऐसे बंदों को, ऐसे मुलजमों को, ऐसे मुजरमों को 1 साल तक की सजा हो सकती है। ठीक है जी, उसके साथ साथ जुर्माना भी हो सकता है या फिर दोनों हो सकती है। उसके बाद है 297। 297 क्या कहता है? ट्रेसपासिंग ऑन बरियल प्लेस। ठीक है जी, ये क्या है? बरियल प्लेस क्या होती है? मदफून की जगह, यानी इसमें आप कब्रिस्तान मुसलमानों का आ जाएगा, ठीक है जी, ईसाइयों का भी कब्रिस्तान ही होता है तकरीबन। ठीक हो गया। उसी तरह जो है हिंदुओं का होती है एक, जहां पे वो जाके अपनी चिता वगैरह जलाते हैं। ठीक हो गया जी,
اسی طرح سکھوں کا بھی وہ جلانے والا سسٹم ہی ہوتا ہے. تو الغرض یہ کہ کوئی بھی مذہب جو ان کی اس طرح کی جگہ ہے جہاں پہ وہ اپنے مردوں کو دفن کرتے ہیں، یا کوئی جلانے والا سسٹم ہے ان کا، تو اس کو کوئی نقصان پہنچاتا ہے، ٹریس پاس کرتا ہے، وہاں سے راہ گزر بناتا ہے، تو اس میں دخل اندازی غیر قانونی کرتا ہے، تو اس کو 1 سال تک کی سزا ملے گی، یا جرمانہ ہوگا، یا دونوں سزائیں ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے 298 کیا ہے؟ uttering words or with deliberate intent to wounds religious feeling. ٹھیک ہے جی. یعنی کوئی برے القاب پکارتا ہے، کوئی برے الفاظ بولتا ہے، کوئی غلط قسم کے غلیظ قسم کے جملے خدا نخواستہ کو بولتا ہے جو ہے ریلیجیس فیلنگ کو ہرٹ کرتے ہیں، جو مذہبی جذبات ہیں ان کو ہرٹ کرنے کی نیت سے. ٹھیک ہے جی. کسی بھی مذہب کے جو مذہبی جذبات ہیں ان کو بھڑکانے کے لیے، اکسانے کے لیے ان کو جو ہے وہ غلط قسم کے الفاظ یا جملے بولتا ہے، توہین کرتا ہے ان کے عقائد کی، تو ایسی صورت میں ایسے شخص کو 3 سال تک کی سزا دی جائے گی، یا اس کو 5 لاکھ جرمانہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. یا پھر یہ دونوں سزائیں بھی ہو سکتی ہیں، 3 سال سزا اور 5 ملین تک جرمانہ بھی ہو سکتا ہے. 5 ملین ہے، سوری یہ 5 لاکھ نہیں ہے، 5 ملین ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد 298A ہے. 298A کیا کہتا ہے؟ یوز آف ڈیروگیٹری ریمارکس ان ریسپیکٹ آف ہولی پرسنیج. ٹھیک ہے جی. یہ کسی جو ہمارے مذہبی پیشوا رہنما گزرے ہیں، صحابہ کرام ان میں خاص طور پر آتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ان کے بارے میں اگر کوئی جو ہے غلط قسم کے ریمارکس دیتا ہے، کوئی غلط قسم کے الفاظ بولتا ہے، ان کی توہین کرتا ہے، تو ایسی صورت میں ایسے اشخاص کو، ایسے مجرموں کو، ایسے ملزموں کو 3 سال تک کی سزا ہوگی، یا جرمانہ ہوگا، یا دونوں بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد 298B ہے. 298B کیا ہے؟ 298B جو ہے مس یوز آف ایپیتھٹس ڈسکرپشن اینڈ ٹائٹل. ٹھیک ہے جی. یہ ریزرو فار سرٹین ہولی پرسنیج اور پلیسز. یہ جب کوئی قادیانی، یہاں پہ قادیانی کا ہی آ جائے گا. ٹھیک ہے جی. یہ کیونکہ جو قادیانی ہے وہ عام طور پر کیا کرتے ہیں، وہ اپنے جو ان کے ہوتے ہیں نا، ابھی تک بھی یعنی وہ صحابہ کہہ رہے ہوتے ہیں، جو ان کا خلیفہ ہیں ان کے ساتھیوں کو، یا جو ان کا آخری نبی نعوذ باللہ رہا ہے ان کے مطابق، آخری نبی تو نہیں ہے میرے خیال میں، ان کے آ رہے ہیں مزید، ابھی بھی خلیفہ ہیں ابھی، تو ان کے جو ساتھی ہیں ان کو صحابہ وغیرہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو وہ اگر اس طرح کے کوئی ٹائٹل یوز کرتا ہے نا، جو کہ خاص طور پر وہ صحابہ کرام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو وہ اگر اس طرح کے یوز کو کر رہا ہے، یا کوئی اہل بیت کہتا ہے، یا کوئی امیر المومنین عام طور پر خلفائے راشدین جو ہے چاروں، ان کو امیر المومنین کا لقب دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. یا اہل بیت جو ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاص طور پر جو پانچتن پاک ہے، یعنی 5 جو ہستیاں ہیں ان کو کہا جاتا ہے، یا پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو گھرانہ ہے ان کو بھی اہل بیت میں شامل کیا جاتا ہے. تو ان کے علاوہ اگر کوئی کسی کو اہل بیت پکارتا ہے، یا امیر المومنین پکارتا ہے، یا کوئی قادیانی اپنی مسجد کو، مسجد تو ان کی نہیں ہوتی یعنی جہاں پہ وہ عبادت کرتے ہیں اس کو وہ مسجد کہتے ہیں، تو تب بھی ان پر یہ 298B جو ہے وہ نافذ کی جائے گی، اور ان کے اس قانون کے تحت سزا دی جائے گی. یہ 3 سال ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ بھی جرمانہ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے 298C. 298C کیا ہے؟ پرسن آف قادیانی گروپ کالنگ ہمسیلف اے مسلم اور پریچنگ اور پروپیگیٹنگ ہز فیتھ. یعنی جب کوئی قادیانی جو ہے وہ اپنے آپ کو مسلمان کہے گا، یا پھر وہ اپنے مذہب کی، یعنی وہ قادیانی بطور قادیانی ہو کر اپنے قادیانی مذہب کی ہی تبلیغ کرتا ہے، تو ایسے میں ان دونوں صورتوں میں اس کو کیا کیا جائے گا؟ 3 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے، یا پھر اس کو جرمانہ ہو سکتا ہے، یا پھر یہ دونوں بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. امید ہے آج کی یہ چھوٹی سی اور مختصر سی ویڈیو آپ کے لیے کافی معلوماتی رہی ہوگی. تو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک تو پھر بنتا ہے. ٹھیک ہے. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اس وقت تک اللہ حافظ.